अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी आपके सामने नए प्रोग्राम के साथ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, मगर वाशिंगटन आज बहुत इन्वॉल्व है, बहुत अहम खबरें हैं। उनमें से कुछ तो आपने सुनी हुई हैं, मगर उसका जो रियल एस्पेक्ट है, जो मैं समझता हूँ, जो मेरी इंफॉर्मेशन है, वो मैं आपसे शेयर करूँगा। और फिर अभी अभी इद्दत केस में खान साहब का फैसला सुना दिया गया कि दोनों की जमानतें नहीं हो सकी। मैं वकील नहीं हूँ, एज यू नो, मैं इकॉनमिस्ट भी नहीं हूँ, तो मैं इन बातों पे कुछ ज़्यादा बहस नहीं करता और लर्न करने की कोशिश ज़रूर करता हूँ। आपके मुल्क में जो ऑनेस्ट, नॉलेजेबल और न्यूट्रलिज्म के साथ बात करने वाले जो टीवी एंकर हैं, तजिया निगार हैं, उनमें एक नाम है, लॉयर हैं, बड़ी अच्छी, मेरे ख्याल में इंग्लैंड से पढ़कर आई हैं, लाहौर में रहती हैं, आयशा उमर। रात 4 बजे उनका प्रोग्राम रिपीट हुआ जियो पर, रिपोर्ट कार्ड। तो मैं उसमें उन्हें सुन रहा था, तो उन्होंने चौंका दिया, हैरान कर दिया। ध्यान में रखें कि वो इमरान खान की फाशिज्म की उतनी ही मुखालिफ हैं जितना कि मैं हूँ। मगर देखिए, न्यूट्रलिज्म जो है वो पता चल जाता है। तो उन्होंने बताया कि ये जो इद्दत केस में सज़ा है, इसका आईन में कोई वजूद ही नहीं है, और ये सज़ा एक पीनल कोड के तहत दी गई है जो रिलेट ही नहीं करती, और वो अंग्रेज़ के ज़माने से हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों में मौजूद है कि एक ऐसी शादी जो किसी को डिसीव करने के लिए ड्रामे के तौर पर बनाई गई हो, वो शादी ना हो, उनमें किसी एक फरीक को फ़ायदा पहुंच रहा हो, वो किसी से कोई हिसाब चुकता कर रहा हो, कोई जायदाद का जागीर का चक्कर हो, लड़की को बेवकूफ़ बनाया जा रहा हो या लड़की लड़के को बेवकूफ़ बना रही हो, मतलब ये डिसीव किया जा रहा हो उस शादी के जरिए, और वो रियल शादी ना हो, ये वो सज़ा दी गई है। और इद्दत केस की इद्दत में शादी की पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, लॉ में कहीं कोई सज़ा मौजूद नहीं है, ना पहले कोई ऐसा वाक़या है। तो ये रियासत की सज़ा है, और यहाँ तो भैंस चोरी में भी सज़ा हो जाती है। 20-20 साल से लोग जेलों में पड़े हुए हैं। एक दोस्त बता रहे थे कि लाहौर की सेंट्रल जेल जो फिरोजपुर रोड पर है, 4-4.5 हज़ार की गुंजाइश है, 20-22 हज़ार लोग अंदर हैं। सिगरेट भी बिकती है, चर्च भी मिलती है, टेलीफोन भी मिलता है, मर्जी का खाना भी मिलता है, मुलाकाती भी आते हैं, पैसा फेंक तमाशा दे। तो इस रियासत में कुछ भी मुमकिन है, और कल मैंने कहा था कि खान साहब को रिहाई नहीं मिलेगी, किसी भी सूरत में नहीं मिलेगी। तो वो खान साहब को नहीं मिली। अब इसको बहुत समझना है तो किसी लॉयर से बात करें। फिर अभी एक लॉयर को सुन रहा था कि जब सज़ा होगी तो हाई कोर्ट चले जाना चाहिए था, यहाँ अपील करने की बजाय, और वहाँ सेंटेंस को चैलेंज करके कि जब तक मुकदमे का फैसला ना हो हाई कोर्ट से, उस वक्त तक सज़ा मुअत्तल कर दी जाए। ये भी पॉसिबिलिटी थी। तो जैसे भुट्टो साहब का केस गलत तरीके से लड़ा गया, मगर फैसले तो ऊपर हो चुके होते हैं। यहाँ दिलचस्प बात यह है कि इस मुल्क में 3 बड़ी पार्टियां हैं, तीनों के डैडी फौज में रहते हैं। आप नोट करें कि भुट्टो साहब अयूब साहब को डैडी कहते थे, ज़ियाउल हक को नवाज शरीफ साहब कहते थे, इमरान के अब्बा चेंज होते रहे, गुल हमीद से लेकर बाजवा तक। लड़ाइयाँ हो जाती हैं बाप बेटों की, यहाँ तक अंजाम पहुँचते हैं, और इस मुल्क को ऐसे मिलकर तबाह कर दिया गया। फिर मैं हर खबर की तरफ बाद में आता हूँ कि कल आपने देखा होगा कि शहबाज शरीफ जो बहुत चालाक आदमी है, अपने भाई को शिकस्त फाश दे दी 20-25 साल लगा के। तो उन्होंने बड़े हम्बली स्टाइल में अपोजिशन को एक बार फिर ऑफर दी कि हम तो चाहते हैं बैठें, बात करें, आपके बानी को कोई प्रॉब्लम है, हम उस पर भी बात कर सकते हैं। तो उमर अयूब ने जिस लहजे में और जिन लफ्ज़ों के साथ हिकारत से उससे मुस्तरद किया, डिक्लाइन किया, वो बहुत हैरानकुन था। कि वज़ीर आज़म को कहा कि ये 47 के वज़ीर आज़म सोचे भी नहीं इस तरह बैठने का, जब तक हमारे सारे कैदी इंक्लूडिंग खान साहब रिहा नहीं हो जाते। या तो उन्हें यकीन है कि कोई खूनी इनकलाब बाहर तैयार खड़ा है, जो नहीं है, या फिर
یہ اسٹیبلشمنٹ کے اسٹوج ہیں، اس طرح کی باتیں کر کے پبلک کو بھی، پبلک کا جو سینٹیمنٹ ٹورڈز خان صاحب ہے اسے خراب کر رہے ہیں، اور خان صاحب کو باہر آنے نہیں دینا چاہتے ہیں کہ باہر خان صاحب آ گئے تو یہ تو سب زیرو ہو جائیں گے۔ آپ نے خان صاحب کی موجودگی میں عمر ایوب کا کتنی بار روز نام سنا تھا، تو آپ کو خبر کنفرم ہو گئی ہوگی، آپ کو 10 دن 15 دن پہلے دی تھی، 10 دن پہلے یا 12 دن پہلے یاد نہیں ہے کہ پھوٹ پڑ چکی ہے، 21 MNA شاندانہ گلزار سامنے آ چکی ہے، نام لے کے بتا دیا جو نام میں نے آپ کو بتایا تھے کہ کون کون الگ ہو رہا ہے اور گروپ الگ بن رہا ہے۔ ایک تو یہ سچویشن ہے۔ اب میں آپ کو وہاں لے چلتا ہوں واشنگٹن میں، جہاں کل ایک بہت بڑی ریزولوشن کانگریس میں پاس ہوئی۔ 435 کا حال ہے، ذہن میں رکھیے گا، کانگریس کا، ریپبلکن اور ڈیموکریٹ کا بہت ہی معمولی نمبر سے ریپبلکن کی میجورٹی ہے وہاں، مجھے ایگزیکٹلی نمبر یاد نہیں ہے، 219 ہے یا 221 ہے، سم تھنگ لائک دیٹ۔ تو یہ سب کچھ آلے سڈن نہیں ہوا ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ پی ٹی آئی جشن منا رہی ہے، وہ پی ٹی آئی جو امریکہ میں مظاہرے کرتی رہی ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے میں ہماری حکومت کے خلاف سازش کی اور سائفر کو ایشو بنایا، اور بائیڈن سے ملاقاتیں، مطلب سب سنا چکا ہوں کہ جی ملنے کی اور ٹیلی فون تک کی خواہشات کامیاب نہیں ہوئی، تو اس کے بعد یہ الزامات لے کر آئے اور پھر سائفر سے کھیلیں گے اور تماشا لگائیں گے، سب آپ کے سامنے ہے۔ مگر ہمارے لوگ سمجھتے ہیں کہ امریکنز بھی ہماری طرح ہے کہ نفرت کا اظہار بھی رائٹ اوے کرنا ہے اور محبت کا اظہار بھی فوراً کرنا ہے، بوریت کا اظہار بھی سامنے کرنا ہے۔ وہ ایک سیٹل معاشرہ ہے، ایک مہذب سوسائٹی ہے۔ دشمنی دوستی یہاں کی طرح خاندانی دشمنی نہیں ہوتی کہ ایک خاندان میں 40 لوگ مار دیے جاتے ہیں، 40 بار دشمنیاں چلتی ہیں، وٹا سٹا ہوتا ہے، عورتیں دی جاتی ہیں، لی جاتی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہوا۔ آپ سے اختلاف ہے، آپ نے مجھ پر کوئی الزام لگایا ہے، میں آپ سے اوے ہو جاؤں گا، آپ مجھ سے قریب ہونے کی کوشش کریں گے، میں آپ سے نائسلی ملتا رہوں گا، مگر میرے فیصلے میرے دل میں ہیں، وہ میں وقت آنے پر اور جب آپ موقع دیں گے اس وقت میں اسے استعمال کروں گا اور آپ سے اپنا حساب چکتا کروں گا۔ تو ہیومن رائٹس، وومن رائٹس، سیوک رائٹس اور سول رائٹس سے لے کر فریڈم آف ایکسپریشن اور ڈیموکریسی، یہ تو بیس ہے نا امریکن، جیسے 2 قومی نظریہ آپ کی بیس ہے جو جھوٹا نکلا۔ تو وہاں یہ قرارداد آئی، دلچسپ بات یہ ہے کہ اس قرارداد کو پیش کیا ایریزونا کے ایک کانگریس مین نے جن کا نام ہے رچرڈ میک، اور یہ اپنی کاؤنٹی کے سابق شیرف بھی ہیں، اور ابھی کچھ دن پہلے انہوں نے ہی اسرائیل کے حق میں حمایت میں ایک قرارداد کانگریس میں پیش کی تھی، یہ قرارداد بھی ان سے پیش کروائی گئی۔ تو میرے ذرا یہ کہتے ہیں کہ جہاں ایک طرف سجاد برقی سرگرم تھے، ہمارے بڑے بھائی ہیں، دوست ہیں، ڈاکٹر آصف محمود جن کے فرقے پہ، قادیانیوں پہ، احمدیوں پہ لاہور میں ابھی عید پر حملے ہوئے، ان کے گھر سے گوشت چھینے گئے، انہیں گرفتار کروایا گیا، انہیں مارا گیا، پیٹا گیا کہ آپ گائے نہیں کاٹ سکتے، آپ بکرا نہیں کاٹ سکتے، آپ ذبح نہیں کر سکتے، قربانی آپ پر جائز نہیں ہے، آپ مسلمان نہیں ہیں۔ یہ فیصلہ یہ لوگ کریں گے، یہاں کے لوگ، کہ میرا مذہب کیا ہے، میرا فرقہ کیا ہے۔ ریاست نے ڈکلیئر کر دیا نا کہ یہ نان مسلم ہے، جبکہ ریاست کا حق ہی نہیں بنتا۔ میں یہ بھی بتا دوں کہ کل جب عائشہ عمر رپورٹ کارڈ میں یہ گفتگو کر رہی تھی تو انہوں نے بھی کہا کہ میں بہت تو نہیں بولوں گی کہ یہاں تو توہین مذہب کا الزام لگ جاتا ہے، یہ ریاست کا حق ہی نہیں ہے۔ تو اس پر سلیم صافی جو طالبان کے سابق ترجمان بھی رہ چکے ہیں، یہ لوگ سارے میڈیا میں ہر جگہ موجود ہیں، ذہن میں رکھیں، اور یہ جو آپ کو انتہا پسند پاکستان نظر آ رہا ہے یہ ایسے نہیں ہے، انہوں نے اپنے سٹوج اور اپنے ہرکارے، اپنے جہادی فسادی ہر جگہ بٹھا دیے۔ تو کہتے ہیں کہ نہیں، یہ تو ریاست کا حق ہے کہ وہ طے کرے کہ کون سنی ہے، کون مسلمان ہے، کون شیعہ ہے۔ کین یو بلیو اٹ؟ یہ آپ کے انٹلیکچوئلز کہلاتے ہیں، اس معاشرے کا خدا حافظ آپ سمجھے کہہ چکے ہیں۔ توہین مذہب پر میں بھی بہت نہیں بولوں گا کہ جان جوخم میں ڈالی جا سکتی ہے،
खुदकुशी नहीं की जा सकती। यहां कोई सुनने को तैयार नहीं है कि भाई मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है, और मैंने अपने बचपन से जो पढ़ा है, सीखा है अपने घर से, खानदान से, अपनी माँ से, कि मेरे नबी की हुर्मत पर कोई आँच आ ही नहीं सकती, कि ये कायनात, ये सारे निजाम उस एक फर्द के लिए तश्कील दिए गए। तो कोई एक जर्रा, एक कीड़ा, कोई एक फर्द या कोई एक हुजूम उनकी हुर्मत, मेरे मुंह में खाक, उस पर हमला कर सकता है। या पागलों से, जहनी मरीजों से, किसी भी महज़िब सोसाइटी में मुझे एक दूसरे मुल्क में 40 साल रहने का मौका मिला है। कोई किसी के मजहब पर बात करता ही नहीं है, कहीं पर भी नहीं पूछा जाता कि आप कौन हैं। नाम के साथ लिखा है मोहम्मद आफाक फारूकी, मगर मैं हल्फिया बयान देता हूं कि आज तक इसकी बुनियाद पर किसी ने डिस्क्रिमिनेट नहीं किया, कहीं कोई काम नहीं रुका, किसी के चेहरे पे कर्व नहीं देखा, कोई हिचकिचाहट, उलझन नहीं देखी, उसके चेहरे पे कभी हम्बलनेस कम नहीं हुई। जब श्रीलंका में चर्च पर हमले किए गए और सैकड़ों लोग मारे गए, उस दिन भी मैं कुछ गोरों के साथ था और मैं डरा हुआ था, तब भी किसी ने कुछ नहीं कहा। जिस दिन उसामा बिन लादेन को मारा गया एबटाबाद में, उस दिन भी मैं एक तकरीब में था और वहां से लौट कर आया था, सुबह फिर उन्हीं लोगों से मिला था, किसी ने मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखा था। मैं बहुत से वाकयात सुना सकता हूं। ये तौहीन मजहब जिसकी सजा और बढ़ा दी गई है। कल मैं अपनी मौजू पाता हूं, कल एक अमेरिकन रिपोर्ट्स भी आई है ह्यूमन राइट्स पर, पाकिस्तान और जिसमें पूरी दुनिया की है, मगर उसमें पाकिस्तान और इंडिया के बारे में, कि दोनों मुल्क, मैं कहता हूं ना कि ये दोनों एक हैं। तो हमारे इंडियन दोस्त जो भाजपा के दीवाने हैं या उनके ट्रोलर हैं, वो बड़ी हकारत से कहते हैं कि नहीं, हम आप जैसे नहीं हैं। शर्म करो थोड़ी, पढ़ लो उस रिपोर्ट को। तय करना मुश्किल है कि आप पर ज्यादा इल्जामात लगे हैं, कि आपने अक़लियतों पर ज्यादा जुल्म ढाए हैं या हमने ज्यादा ढाए हैं। यहां पर भी मुकाबला है कि कहीं खुदा ना खास्ता कोई एक दूसरे से हार न जाए। मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो देखें, मैं वापस आता हूं उस करारदाद को, जरा नोटिस करें कि एक तरफ तो पाकिस्तान ने बहुत खुलकर इसराइल की मुखालफत की है यूनाइटेड नेशन में, और हमारे फॉरेन ऑफिस ने, ये दुनिया ताकत की है, आप इसे माने आप इसे ना माने। आपके अपने दरमियान, अपनी तारीख में, अपने हाल में, अपने माजी में, हर जगह, और आप ताकत को ही सलाम करते हैं, खासकर इस खत्ते में। बाकी दुनिया में भी इंसानी वहशत, बहुत सारे सैकड़ों मज़ाहिब आने के बावजूद, हज़ारों मज़ाहिब आने के बावजूद, सैकड़ों रियासती निज़ाम आने के बावजूद इंसानी वहशत में कमी नहीं आई। तो एक तो वो ध्यान में रखें कि ये आप खुल के मुखालफत करते रहे। फिर कुछ लोगों का दावा है वाशिंगटन में कि एक मखसूस यहूदी लाबी इस करारदाद के पीछे डॉक्टर आसिम महमूद के साथ और सजाद बरकी के साथ और अपना के कुछ डॉक्टरों के साथ, जो सियासत को अपने प्रोफेशन की तरह ही समझते हैं कि वो इसके मास्टर हैं, जबकि उनका कोई लेना देना नहीं है। उन्हें लाइमलाइट में रहना है, उन्हें इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी नहीं पता। ये जो करारदाद है, मैं इसकी और गहराई में जाने से पहले ये बता दूं, ये पीटीआई लेकर आए, एमक्यूएम लाए, नून लाए, पीपल्स पार्टी लाए, इसका नुकसान आने वाले दिनों में रियासत को पहुंचेगा। ये किसी की पुशिंग से आई हो। मैं ये भी मानने को तैयार हूं कि इलेक्शन का साल है और फंड बहुत काम आता है। कितना फंड है, किसको है, मुझे नहीं पता, क्योंकि 368 वोट पड़ा है, सिर्फ 7 ने मुखालफत की, बाकी यकीनन एब्सेंट होंगे। क्या हाउस एक अहम मौके के अलावा कभी मुकम्मल 435 तो कभी नहीं होते। पाकिस्तान में तो 40-40 बंदे बैठे होते हैं 342-47 के हॉल में। तो एक मखसूस लॉबी वहां काम कर रही है। फिर चाइना का विजिट, मैं उसकी वजह बताऊंगा, उसके सबूत भी मिल गए। और पार्ट 2 सी पैक, फिर ऑपरेशन का ऐलान। वो तो आपने सुन लिया होगा ना, मौलाना फजल रहमान ने कल असेंबली में खड़े होकर कह दिया
کہ یہ چائنا کو خوش کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. میں نے تو گیس سے کہا تھا, میرا تجزیہ تھا, اور ان کے پاس تو کہتے ہیں کہ چائنیز بھی آئے ملنے کے لیے, تو ان سے بھی انہوں نے کہا ہے. تو والعالم بالصواب. میں کہہ رہا یہ سب ریلیونٹ ہیں ایک دوسرے سے, یہ کنیکٹڈ ہے, ان کو الگ اس میں مت دیکھیے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ قرارداد نان بائنڈنگ ہے, ابھی اس کا کوئی امپلیمنٹیشن نہیں, کوئی پابندی نہیں ہے. مگر جو امریکہ کو سمجھتے ہیں سسٹم کو, کہ اگر آپ نے اوور اسپیڈنگ کی ہے, ریڈ لائٹ کا ٹکٹ آپ کو ملا ہے, پارکنگ کے ٹکٹ ملے ہیں, اور دوسرے واقعات میں آپ کا ریکارڈ کہیں سرکار کے پاس بن رہا ہے, اور کل خدا نہ خواستہ کسی آپ جرم میں پھنس گئے, تو پراسیکیوشن آپ کا پورا ریکارڈ لا کر سامنے رکھتی ہے کہ یہ تو عادی مجرم ہے, یہ یہاں سے شروع ہوئے تھے, ان پر پہلے یہ کرتے رہے, یہ امپیشنٹ ہیں, یہ بہت غصے والے ہیں. میں بہت احتیاط کرتا ہوں, مجھے جلدی غصہ آ جاتا ہے کہ یعنی طور پر تو ہم سب بیمار لوگ ہیں نا. مجھے کوئی اعتراض نہیں, میرے سائیکاٹرک دوست کہتے ہیں کہ تم نے ایک اچھی بات کی ہے کہ تمہیں پتہ ہے کہ تم پیشنٹ ہو, سائیکاٹری کے پیشنٹ ہو تو کنٹرول کر لیتے ہو. میں اپنے منہ سے کہہ رہا ہوں کہ بہت جلدی غصہ آتا ہے مجھے, اور بچپن سے آتا ہے, جو حالات زندگی دیکھی ہے, ہر غلط بات پہ جلدی سے ایگریسو ہو جاتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جمع ہوں گی کسی موقع پہ جب انہیں ضرورت پڑے گی. ہو سکتا ہے خان صاحب کی ہی حکومت ہو, گو کہ خان صاحب کی حکومت آئے گی نہیں کبھی, مگر ہو سکتا ہے بھائی کہ خان صاحب کی حکومت میں سب کو نکال کے رکھ دیا جائے کہ یہ لے حضور, آپ پہ تو یہ الزامات ہیں, ہیومن رائٹ, وومن رائٹ, اقلیتوں کے رائٹ, وہ تو ویسے ہی پہلے اور پتہ نہیں کیا کیا وہاں پر بھرا ہوا ہوگا. تو اس سارے معاملے کو اس کی روشنی میں دیکھا جائے. اب میں آپ کو اس سے ریلیونٹ ایک اور چیز بتاتا ہوں کہ جس دن قرارداد پیش کی گئی اس کے دوسرے دن آپ لوگوں نے سنا ہوگا اکثریت نے کہ بہت سارے تھنک ٹینک ہیں امریکہ میں, بڑے نامور, کارنیگی انڈومنٹ اور رینڈ کارپوریشن سے لے کر کاؤنسل فارن ریلیشن اور وڈرو ولسن. تو کل وڈرو ولسن میں ایک سیمینار تھا جہاں 25-30 لوگ تھے, اور آپ کے محترم جناب امبیسڈر ان واشنگٹن ڈی سی سردار مسعود خان صاحب, سابق صدر آزاد کشمیر, جو جن پہ میں پہلے بہت گفتگو کر چکا ہوں, وہ بھی موجود تھے, اور یوسف رضا گیلانی کے دور کی امریکن ایمبیسڈر این پیٹرسن, ایک دو اور سفیر باہر ہے, اور پھر ماروین وائن بوم بھی تھے, اور واشنگٹن پوسٹ کی پامیلا تھیں, اور عشرت حسین تھے, سابق اسٹیٹ بینک گورنر, اور ہمارے ایک دوست جن کا میں نے پچھلے دن ذکر کیا تھا ہیوسٹن میں, ڈاکٹر آصف قدیر. وہ کس کھاتے میں تھے وہ میری سمجھ میں تو آیا نہیں, مگر اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے. اچھا, امریکہ میں آپ کی جیب میں پیسے ہیں تو آپ بہت سے گول حاصل کر سکتے ہیں, تعلقات بنا سکتے ہیں. دیکھیں ذہن میں رکھیں, کیپٹلسٹ سوسائٹی ہے, مال چلتا ہے ہر جگہ پر. تو میں ان کی وہاں موجودگی اسی اینگل سے دیکھتا ہوں, میں اس پہ بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. تو وہاں بڑی دلچسپ 20-25 لوگ تھے, مجھے نہیں پتا ہے چھوٹے چھوٹے سیمینار سے کیا نکلتا ہے. تو وہاں این پیٹرسن نے کہا کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں جتنا رہی ہے اتنا کم جانتے ہیں آپ, مطلب اتنا جاننے کو ہے. اور وہی پرانی باتیں گھسے ٹپٹی کہ جی بڑے اچھے لوگ ہیں اور بڑا یہ ہے. مگر بیچ میں کسی نے یہ بھی کہا, شاید این پیٹرسن نہیں, کہ بس پرابلم یہ ہے, مشکل یہ ہے کہ وہاں کچھ بدلتا نہیں ہے, اور خاص کر جسے بدلنا ہے وہ بالکل نہیں بدلتا. پھر ایک اسپیکر نے یہ بھی کہا, وہ بھی کوئی خاتون تھی, کہ دو بڑی دنیا کی طاقتیں, ایک چائنا ایک امریکہ. اس پر کسی کو اعتراض نہیں ہے کہ آپ چائنا سے کاروبار کریں, آپ اس کے نیبر ہیں, جو میں روز کہتا ہوں, آپ اس سے تعلقات رکھیں, آپ امریکہ سے بھی رکھیں. مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ دونوں کو استعمال کر لیں, کہ آپ ان سے بھی فائدہ امریکنز کو دکھا کے فائدہ لیں اور امریکہ کو چائنا دکھا کے فائدہ لیں. آپ کو کہیں ایک جگہ کھڑا ہونا پڑے گا. اب آیا سمجھ میں؟ اور اس کی بہت ڈیٹیل ہے. اور مسعود صاحب نے جو باتیں کی بڑی دلچسپی, کہ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں, مزید بلڈ کرنے کی ضرورت ہے, آرمی ٹو آرمی ہمارے اور ریلیشن ہمیشہ سے تھے اور ہمیشہ سے ہیں. ہماری ساری
जो इक्विपमेंट्स हैं वो हमें बराबर मिल रहे हैं। वहाँ ब्राइट स्टूडेंट्स के हवाले से यहाँ ये भी बताया गया कि पाकिस्तान दुनिया में जो स्टूडेंट्स आते हैं अमेरिका में वाहिद मुल्क है जहाँ से सबसे ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट स्कॉलरशिप पर आते हैं। तो एक लंबी डिटेल है, मेरे और दोस्त भी थे वहाँ, मैं उनसे बात नहीं कर सका, तो मैं आज का प्रोग्राम यहाँ ख़त्म करूँगा, मगर एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ कि इस मुल्क में गर्मी कितनी है, लोड शेडिंग कितनी है, कि वो उमराव जान अदा जो खूबसूरती का कभी सिंबल होती थी आज झुलस कर कैसी करना पैंदा है, हो नहीं जाता करना पैंदा, जीवन दे लई मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।